अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं गुलिस्तान लाइव फीड और मैं हूं आपका मेज़बान फैसल रियाज। नाज़रीन, आज ज़रा बात गवर्नमेंट स्कूल्स की करते हैं। जिस तरीके से आपने कैप्शन में पढ़ा होगा कि इस वक्त प्रेजेंट अगर हम बात करें तो करीबन 4400 स्कूल ऐसे हैं जहां पे पाँच स्टूडेंट्स पढ़ते हैं या किसी जगह पे कोई भी स्टूडेंट नहीं पढ़ता है। ऐसे करीबन 4,500 स्कूल्स है जम्मू कश्मीर में, गवर्नमेंट स्कूल्स जिनमें रूल जो 0 है या तो उसमें उनमें 5 स्टूडेंट्स है। अब जम्मू कश्मीर इंतज़ामिया ने फैसला लिया है कि इन स्कूलों को अब नज़दीकी स्कूलों के साथ, जो इनके नज़दीकी कैचमेंट एरियाज में जो भी गवर्नमेंट स्कूल्स होंगे उनके साथ अब मर्ज किया जाएगा। यानी वहीं पे जो बच्चे वहाँ पे होंगे, 2 होंगे, 3 होंगे या 5 होंगे, उनको वहाँ पे शिफ्ट किया जाएगा और वो वहीं पे पढ़ेंगे। यानी अब आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो हमारे सरकारी स्कूलों की हालत है वो किस तरीके से बदतर है और किस तरीके से वो कमज़ोर या इंफ्रास्ट्रक्चर लैगनेस लगातार उनमें है। तो कुल मिला के जब देखा जाता है जम्मू कश्मीर करीबन 23,000 के करीब या कश्मीर वादी में 23,000 के करीब गवर्नमेंट स्कूल थे। अब जिस तरीके से मैंने कहा कि 4,500 स्कूल ऐसे हैं जहाँ पर रोल नहीं था, स्टूडेंट्स नहीं थे और करीबन बताया जा रहा है कि 19% डिप इस वक्त एनरोलमेंट में हुआ है। हालांकि एनरोलमेंट ड्राइव्स भी चलाई गई, घर घर टीचर्स भी गए, कन्विंस किया गया पेरेंट्स को कि आप अपने बच्चों को गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन दिलाए, हम वहाँ पे बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर देंगे। लेकिन जब हम इस वक्त का डाटा देखते हैं या जो इस वक्त खबरें सामने आ रही है, 19% एनरोलमेंट डिप एक बार फिर से हुआ है। यानी 19% के करीब स्टूडेंट्स की कमी गवर्नमेंट स्कूल में देखने को मिले। जिस तरीके से मैंने अभी कहा कि 4,500 स्कूल ऐसे हैं जहाँ पे या तो 5 बच्चे वहाँ पे पढ़ते या तो कोई बच्चा वहाँ पे नहीं पढ़ता। अब उन स्कूल को मर्ज किया गया। 23,000 स्कूलों में से अब खाली 18,000 स्कूल हमारे पास, गवर्नमेंट स्कूल हमारे पास रहे हैं, बाकी अब बंद करने पड़ते क्योंकि बच्चे वहाँ पे नहीं आते। क्यों नहीं आते वो चीज़ बड़ी देखने वाली है, क्योंकि आपको याद होगा कि 2 साल लगातार एनरोलमेंट ड्राइव चलाई गई थी स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से और पेरेंट्स को कन्विंस किया गया था कि आप अपने बच्चों को गवर्नमेंट स्कूल में डालें। कुछ ऐसे भी बच्चों 1 लाख के करीब, 1 लाख से ज़्यादा एनरोलमेंट्स हुई थी गवर्नमेंट स्कूल्स में। पेरेंट्स ने अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल से निकाला, फिर गवर्नमेंट स्कूल में दाखिल कराया और वादा किया गया था उस टाइम कि हम बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर देंगे, मॉडर्न क्लासरूम्स देंगे, किंडरगार्टन सिस्टम हम देंगे। ताहम वो सारा सिस्टम जो है कागजों तक के महदूद रहा। एनरोलमेंट ड्राइव चली, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से 1 लाख स्टूडेंट का एनरोल होना, आज आप देखिए वही एनरोलमेंट जो है अब करीबन 19% कम हो गए। यानी उस एनरोलमेंट का कोई फ़ायदा अभी तक नहीं मिला। और इस सभी साइड से जब हम देखते हैं तो जिम्मेवार जम्मू कश्मीर इंतज़ामिया है और उसके साथ साथ जो स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट है, क्योंकि वो बेहतर फैसिलिटी स्कूल में नहीं दे पाते। आपको श्रीनगर की बात बता दें, मेरी नज़र में कई ऐसे स्कूल है जो एक कमरे से ऑपरेट करता। आप राजबाग आरामवारी जाइए, वहाँ पे मस्जिद के कमरों में एक स्कूल है जहाँ नीचे मस्जिद है, ऊपर दिन में जो स्कूल चलता है और शाम के औकात में वहाँ पे दरसगाह पड़ता है। ये हालत हमारे स्कूल की। इसी तरीके से आप लाल नगर छानापुरा देखिए, वहाँ पे आप स्कूल की हालत, प्राइमरी स्कूल वहाँ पे लगा है और बिल्कुल खंडरात वो बिल्डिंग है जिसमें वो स्कूल है। और आपको उस स्कूल के हवाले से ये भी बता दें कि 2018 में जब इलेक्शन हुए थे तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से ऑर्डर आया था कि हर एक स्कूल को इलेक्ट्रीफाइड किया जाए ताकि इलेक्शन के वक्त कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो उस घर वाले को इलेक्ट्रिसिटी बिल जो है 50,000 रुपए की आई है, जबकि उस इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन कभी लगाई ही नहीं है, कभी उसने बिजली जलाई ही नहीं है, फिर भी 50,000 रुपए वहाँ पे बिल आए। ये आप देखिए, ये स्कूल की हालत हमारी। ऐसे कई स्कूल है, श्रीनगर की बात करें या गाँव देहात की कोई बात करें, गवर्नमेंट स्कूल की जो हालत है वो काफ़ी ज़्यादा नासाज है और किसी तरह की कोई तवज्जो उसके हवाले से नहीं दी जा रही। हालांकि NEP लाई गई, कहा किसी स्किल डेवलपमेंट देंगे, हम स्किल डेवलपमेंट में फोकस रखा गया और 30% खेल कूद के लिए, बाकी चीज़ों के लिए जो है रखा गया, एक्टिविटीज़ के लिए रखा गया। लेकिन जब इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो वो 30 मार्क्स हासिल करने के लिए स्कूलों में इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, स्किल डेवलपमेंट के हवाले से कुछ है ही नहीं, ग्राउंड्स नहीं है जहाँ पे वो 30% मार्क्स हासिल। तो कहीं ना कहीं जो लैकनेस है वो अभी भी है। NEP तो लाई गई कि वो स्किल डेवलपमेंट कैसे हो जाएगा जब उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, जब बेसिक क्लासरूम नहीं है, ब्लैक बोर्ड नहीं, यूनिफॉर्म टाइम पे नहीं मिलती, किताबें टाइम पे नहीं मिलती है, तो कैसे डेवलप होगा हमारा स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट। ये खबर हम कह सकते हैं बड़ी इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि आप जानते हैं कि सरकार का दावा कितना है कि गवर्नमेंट स्कूलों को हम ठीक करेंगे, लेकिन जब बात करने की आती है तो देखा जा रहा है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चरल कमी है वो काफ़ी ज़्यादा है। जब हम गवर्नमेंट स्कूल्स की बात करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा नासाजी उनमें है। हम कुछ लोगों से भी जुड़ने की बात करेंगे कि हमारे साथ यहाँ
کہ جو انرولمنٹ ہے گورنمنٹ سکولز میں وہ 19%. 4000 سکولز ایسے ہیں جہاں پہ یا تو رول 5 بچے وہاں پہ یا تو کچھ ہے ہی نہیں. کیا کہیں گے؟ دیکھیے اس موضوع پر اگر بات کریں گے تو ہم نے اس سے پہلے بھی جب ایک بار بات چلی تھی، جب ایک انہوں نے انرولمنٹ ڈرائیو سٹارٹ کی تھی، جب کافی سارے رقومات خرچ کیے گئے تھے، بہت ساری اویئرنیس کی گئی تھی، جب ہر ایک اسکول میں فنکشن کیا گیا تھا، چاہے پرائمری لیول کا ہو یا ہائر سیکنڈری لیول کا ہو، وہاں پہ فنکشنز آرگنائز کیے گئے. اس کا یہ ان کا مقصد تھا کہ ہم لوگوں کو زیادہ اویئر کرے کہ آپ جو بچوں کو ہے وہ انرول اپنے سرکاری اسکولس ہیں اس میں کرائے. لیکن تب بھی ہم نے ایک بات یہ کہی تھی کہ کیا وجہ ہے اتنی اویئرنیس کرنے کے بعد بھی، اتنی ڈرائیوز کرنے کے بعد بھی، اتنے رقومات، اتنا مین پاور استعمال کرنے کے بعد بھی ایک عام انسان مجبور ہو جاتا ہے کہ اپنے بچے کو پرائیویٹ اسکول میں ایڈمٹ کرتا ہے. اس کے بہت سارے وجوہات ہو سکتے ہیں. دیکھیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے اسکولس میں انرولمنٹ جو ہے وہ رول جو ہے کافی بڑھ جائے تو آپ کو ان پرائیویٹ اسکولس کی طرف نظر ڈالنی ہے، ان کو کمپیٹ کرنا ہے جو وہاں پہ فیسلٹیز ہے، جو وہاں پہ چیزیں ہیں. کیونکہ آپ ایک طرف سے تو کہتے ہیں کہ ہمیں سرکاری اسکولوں میں بچوں کو ایڈمٹ کرانا ہے، لیکن دوسرے طرف سے آپ ان اسکولز میں وہ چیزیں انٹروڈیوس کیجئے جن چیزوں کی وجہ سے وہ آنے والے وقت میں جو باہر کمپٹیٹیو ایگزامز ہوتے ہیں، جو باقی چیزیں ہوتے ہیں، وہاں پہ وہ اس چیز میں اتر سکے اور اس باقاعدہ اس چیز کو کمپیٹ کر سکے. دیکھیے آپ کو ایک پراپر اسٹریٹجی استعمال کرنی پڑے گی. آپ کو اگر باہر سے بھی ایکسپرٹس کو منگانا پڑے گا، کیونکہ آپ کے پاس مین پاور ہے، پیسوں کی کمی نہیں ہے. آپ باہر سے ایکسپرٹس کو منگائیے، ایسی اویئرنیس کرائے جو آپ ڈور ٹو ڈور، گھر آپ جا سکیں اور لوگوں کو یہ چیزیں بتا سکیں. صاحب المیہ ہے پرائیویٹ اسکول کے پاس ریسورسز کچھ نہیں ہے، لیکن جب گورنمنٹ کی بات کرتے ہیں تو گورنمنٹ کے پاس ہزاروں ریسورسز ہے، وہ ایک بیٹر انفراسٹرکچر بنا سکتے. کیا لگتا ہے آپ کو؟ آپ کی نظر بھی کافی زیادہ چیزوں پہ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ خالی اس چیز میں آپ ان کے پاس جو انفراسٹرکچر ہے اس کی بات نہیں کریں گے. آپ دیکھیے سرکاری جو ٹیچرز یا ملازمین ہیں ان کی سیلری دیکھیے، اور جو ایک پرائیویٹ اسکول میں ایک ٹیچر ہے اس کی سیلری دیکھیے. سرکاری ملازم کی ٹائمنگ دیکھیے، جو پرائیویٹ اسکول میں ٹیچر ہے اس کی ٹائمنگ دیکھیے. نہ ان کو چھٹی ہوتی ہے، نہ کوئی ٹائمنگ کا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی وہ فلی ایفرٹس دیتے ہیں اپنے بچوں کو تیار کرنے میں. اور جو چیزیں ہیں ان چیزوں پرائیویٹ اسکول جو ہے وہ اسٹرکٹلی فالو کراتا ہے. دیکھیے ان کو فی میں چڑھانا ہوتا ہے، وہ چڑھا لیتے ہیں. وہاں پہ بھی ان کی ہی غلطی ہے کہ یہ اس چیز کو ابھی تک روک نہیں سکے. ان کو باقی چیزیں انٹروڈیوس کرانی ہوتی ہے. خوشی خوشی لوگ کیوں ان کا ساتھ دیتے ہیں؟ کیونکہ جب وہ لوگوں سے اویئرنیس ڈرائیو کیجیے ڈور ٹو ڈور. دیکھیے آپ نے آنگن واڑی سینٹر کو ہر محلے میں رکھا ہے، ان ٹیمز کو ایکٹیویٹ کیجیے، وہاں پہ ان کو ٹرین کیجیے. وہ کوئی کام ہی نہیں آج کل. بالکل، وہ کیونکہ ان کا تو کام ہے ہی نہیں. اب وہ جو لوگ ہیں جن کو آپ رقومات دے رہے ہیں اتنے اربوں کروڑوں میں، ان کو آپ تیار کیجیے، ان کو آپ پریپیئر کیجیے. ان کے ساتھ ایک ایکسپرٹ کو رکھیے جو ڈور ٹو ڈور جائے گا، جو ان چیزوں کو بتائے گا، جو لوگوں کو ان چیزوں کو سمجھائے گا. نئی ٹیکنیکس اپنے اسکولوں میں استعمال کیجیے، نیا انفراسٹرکچر استعمال کیجیے، تاکہ آنے والے وقت میں جو لوگ ہیں وہ سرکاری اسکول میں پریفر کریں بلکہ پرائیویٹ اسکولس کے مقابلے میں. چلیے ارشد صاحب بہت بہت شکریہ. یہ کہ سینئر صحافی ارشد ڈار صاحب ہے جن کا کہنا ہے کہ کہیں نہ کہیں سرکار کو پینز لینی ہوگی، ایک ایکسپرٹ ٹیم لائی جائے یا باہر سے ٹیم لائی جائے، ایک اسٹریٹجی بنائی جائے کہ کس طریقے سے گورنمنٹ اسکول جو بڑی مصیبت کا شکار ہے، کسی طرح کا کوئی رزلٹ سامنے نہیں آتا ہے، کسی طرح کی کوئی ڈیولپمنٹ ان کے حوالے سے سامنے آتا ہے، تو کہیں نہ کہیں سرکار کو پین لینی ہوگی، ایکسپرٹ ٹیم بنانی ہوگی، اسٹریٹجی بنانی ہوگی، تاکہ جو بچے اس وقت زیادہ تر پرائیویٹ اسکول کو پریفر کرتے ہیں وہ پرائیویٹ اسکول کے بجائے گورنمنٹ اسکول ہی پریفر کریں. فی الحال آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے، دیکھتے رہیے گلستان لائیو فیڈ. دیجیے میرے کیمرہ مین خان مدثر اور مجھے اجازت.